अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इलेक्शन खुसूसी ट्रांसमिशन के साथ टेलन न्यूज़ की मैं हूं आपकी मेज़बान फ़ाइज़ा बुखारी। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है इसार राना साहब, हमें पूरा पैनल भी ज्वाइन कर रहा है, अपने पैनल की तरफ भी बढ़ेंगे। लेकिन उससे पहले हम बात करते हैं कुछ इलेक्शन के हवाले से। अगर इलेक्शन के हवाले से बात की जाती है तो अब तक के गैर ख़त्मी और गैर सरकारी नताइज जो है वो आ रहे हैं। अभी तक ख़त्मी और सरकारी नताइज का ऐलान नहीं किया गया है। कई सवालात जहाँ पर जन्म ले रहे हैं कि आखिर अभी तक रिजल्ट क्यों लेट है, इतना तातुल का शिकार क्यों किया जा रहा है, बिहाइंड द सीन क्या रीजंस हो सकती हैं। दूसरी जानब पर आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ साहब ने भी एक खिताब किया है और उस खिताब में उन्होंने कुछ मैसेजेस भी देने की कोशिश की है और कुछ उन्होंने ये भी कहा है कि मिलजुल कर चलना है। शहबाज शरीफ साहब की ड्यूटी लगा दी गई है कि वो आसिफ अली जरदारी से और दीगर जितने भी सियासी रहनुमा हैं उनसे कॉन्टेक्ट भी करेंगे। अब देखना यह है कि क्या, अपने पैनल से भी हम पूछेंगे कि क्या आखिर नवाज शरीफ साहब जो हैं हार तस्लीम कर चुके हैं, या आज की जो स्पीच की गई है इसके मकासद क्या हो सकते हैं, या प्राइम मिनिस्टर कौन होगा, सदर कौन होगा, या हमारा पैनल बताएगा। पैनल में हमें ज्वाइन कर रहे हैं एज यूजुअल हमारे साथ मौजूद है इसार राना साहब जो कि होस्ट भी करेंगे, और नौशाद साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, अहमद अबू बकर साहब भी मौजूद हैं, आजम चौधरी साहब हैं, उज़मा रूमी साहिबा हैं। अपने पैनल को खुशामदीद कहते हैं। सबसे पहले इसार राना साहब मैं आपसे पूछना चाहूँगी, कल तक आप लोगों ने, हम सब ने मिलकर बड़ी देर तक ये ट्रांसमिशन होस्ट की। अब तक जितने भी नताइज आ रहे हैं उनके साथ गैर ख़त्मी और गैर सरकारी नताइज लाजिमन कहना जो है हमें पड़ रहा है, इसकी नौबत क्यों पेश आ रही है जनाब? हमने तो खुद ही ज़बान दे दी ना इलेक्शन कमीशन को, ये कह के कि ये हतमी नहीं है और वो नहीं है। उन्होंने कहा जब तुम कह रहे हो तो फिर हम तुम्हारे सारे जितने भी तुम सुना रहे हो सबको रद्द कर देते, और हम कहते हैं कि वाकई ये हतमी नहीं थे और हतमी वो हैं जो हमारे पास हैं। अच्छा देखिए, अभी तो कुछ रिजल्ट और भी रहते हैं, लेकिन इन तमाम चीज़ों के बावजूद पीटीआई जो है वो नंबर 1 है, पंजाब में भी, केपीके में भी, विफाक में भी। एग्जैक्टली। और एक ऐसी जमात जिसके आपने हाथ पांव बांध दिए, जिसके कैंडिडेट्स उठा लिए, जिनको आपने नॉमिनेशन पेपर नहीं फाइल करने दिए, जिनको आपने दफातर नहीं खोलने दिए, जिनको इंतखाबी प्रोसेस का हिस्सा नहीं बनने दिया, जिनके आपने वो पोलिंग एजेंट नहीं बैठने दिए। मेरा ख्याल है कि खासा शर्म का मुकाम है जो अभी भी जश्न मना रहे हैं। रात तक तो रिजल्ट सुबह की रोशनी में कुछ थे। मैं जो बात कह रहा हूँ कि वो लोग जो आज भी शुलिया पटाखे चला रहे हैं ना, मुझे तो उनकी ज़हनी सेहत पे शक हो रहा है। यानी खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे। यार तुम्हें ये समझ ही नहीं आ रही कि तुम्हारे साथ हो क्या गया, अवाम ने कर क्या दिया तुम्हारे साथ। आज फिर वो पल्ले नहीं गया, तेला ते कर दी मेला मेला जी, हम वो हुकूमत बनाएंगे। और भाई वो 100 से ऊपर के पहुंच गए हुए पीटीआई वाले, हुकूमत आप बनाने निकले। वो मेरा एक दोस्त था, वो पैडल पकड़ के जा रहा था अबू बकर, तो मैंने कहा ये पैडल ले जा रहे हैं, क्या कहते हैं साइकिल लगवानी है जी। मियां साहब ने एक पैडल पकड़ रखा है, ये हमने साइकिल लगवानी है। बीच में दोस्त का किस्सा जो है ना वो बड़ी जगहों में रिपोर्ट हुआ है पिछले कुछ 40-50 साल से। अच्छा। मेरे इनका दोस्त जो है ना, ऐसा दोस्त है जो जहाँ दिल करता है ना वो इनका, मैंने कहा था कंटेंट क्रिएशन किए जा रहे हैं। अच्छा मैं ना बड़ा परेशान था कि यार मैं बोल रहा हूँ पांबड़ नहीं बन रहे, तो ये कैसे हो रहा है कि पांबड़ ही नहीं बन रहे, अलाव भी जलेंगे। मुझे मैंने कहा शायद मॉडल टाउन के अंदर जल के बुझ गए हुए। ठीक है ना, एक जस्ट लेट मी कंप्लीट माय कि देखिए मियां साहब ने जो आज तकरीर की और बड़े उन्होंने उनके चेहरे को आप गौर से देखते, आपकी ड्यूटी क्या लगाई गई थी? नहीं आप मुझे बताएं ना, आप एंकरिंग करने बैठे थे कि यार हमने बोलना है या आपने बोलना है? मतलब कमाल है यार, आप एंकरिंग करने बैठे, एंकरिंग करें। सुन तो लें सर, सवाल पूछ लेना यार, जवाब ना दें सर। कल से आप बोल रहे हैं, हमें भी बोल लेने दें। मैं तो ये समझ रहा था कि आप थके हो गए अब तक बोल के, मुझे नहीं पता था कि अभी भी आप में एनर्जी मौजूद है। एनर्जी बढ़ी है एनर्जी। हमने अच्छा मैं इलेक्शन देखे, कहीं ऐसे इलेक्शन आए, कहीं गए, ये तो जुमा 4 दिन की जान रही है। मैं तो पार्ट टाइम होस्ट हूँ, मजबूरन बिठा दिया है, नहीं तो मैं तो भाई एनालिस्ट हूँ, मैं एनालिस्ट ही रहना चाहता हूँ। बैठ तो गए, जिम्मेदारी पूरी कर। अगर आप ये बीच में ना करते फ्राई तो अब तक मेरी बात पूरी हो गई थी। एग्जैक्टली, आप अपनी बात आपने मुझे मौका दिया कि नहीं ज्यादा कंटिन्यू करो आप ना। ये देखें टेक्निकली मार खा गए आप मियां नवाज शरीफ के कारण। मेरा ख्याल है आज ना बड़ी सीरियस चीजें डिस्कस करने वाली, तो मेरा ख्याल है हमें आज जो है ना थोड़ा सा उन पे फोकस करना चाहिए। मैं एक मिनट में गुजारिश करूंगा। मैं देखें आज जो हलकों के रिजल्ट आए हैं उनमें बहुत सारे ऐसे रिजल्ट हैं जिनके ऊपर सवालात उठ रहे हैं। मसलन सबसे बड़ा हलका मियां नवाज शरीफ का, लाहौर का NA 130। देखिए उसके अंदर मियां नवाज शरीफ साहब, पहले तो उसके रिजल्ट रोक लिए गए, कोई 8 साढ़े 8 बजे के करीब वहाँ से रिजल्ट आना हमें बंद हो गए। उसके बाद अचानक जो रिजल्ट्स आए हैं
وہ ایسے رزلٹس ہیں کہ جن کے اوپر تمام باقی جو امیدوار ہیں وہ انہوں نے چیخو پکار شروع کر دی ہے، اور کوئی ہائی کورٹ کا رخ کر رہا ہے، کوئی الیکشن کمیشن کا کر رہا ہے، کوئی پریس کانفرنس کرنے جا رہا ہے۔ دیکھیں اس حلقے کے اندر ٹوٹل ووٹوں کی تعداد تھی 3,23,100، ٹھیک ہے، جس میں سے میاں نواز شریف صاحب نے لیے ہیں جو فارم 47 کے مطابق 1,71,024 ووٹ۔ ان کے مدم مقابلہ یاسمین راشد صاحبہ، انہوں نے لیے 1,15,043 ووٹ۔ ٹی ایل پی کے اس فارم کے اوپر لکھے ہیں 4456 ووٹ، جبکہ عوامی مسلم لیگ کتنے ٹی ایل پی کے کتنے؟ 4,456۔ عوامی مسلم لیگ کے لکھے ہیں 2,520۔ اس کے علاوہ وہاں پہ پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی کے علاوہ اور بھی بہت سارے امیدوار تھے، ان کے آگے 0 لکھا ہوا ہے اس فارم 47 میں جو ہمارے پاس ہے۔ اب سنا ہے کہ اس فارم کو کینسل کر کے ریٹرننگ آفیسر نے نیا ایک فارم جاری کیا ہے، لیکن میاں صاحب کے 1,71,000 ہیں اور یاسمین راشد صاحبہ کے 1,15,000 ہی ہیں۔ اب اس پہ سوال یہ کھڑا ہوتا ہے کہ ٹوٹل ووٹوں کی تعداد 3,23,100، اگر ہم یہ جو فارم 47 کے اوپر جو 4 امیدواروں کے ووٹ ہیں وہ ہم اس کو دیکھیں، یہ 2,66,930 ووٹ بنتے ہیں، اور ٹرن آؤٹ پتہ کیا اس کا نکل رہا ہے 82.61%۔ اچھا صاحب یہ فگر میں 1,71 اگر ایک اور 1,15 ایک ہو تو یہی 280 اگر مہربانی کریں تھوڑی سی یہ اگر ہم اس کا فگر پرسنٹیج دیکھیں یہ 82.61%۔ میرا خیال ہے پورے پاکستان کا واحد حلقہ ہوگا جس میں 82% بلکہ 83% کہہ لیں اس کا ٹرن آؤٹ آیا ہے۔ اب اس کے اوپر جماعت اسلامی اور پیپلز پارٹی کے دونوں امیدوار کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ہزاروں ووٹ ہیں جو اس فارم کے اوپر مینشن نہیں کیے گئے، اگر وہ بھی ووٹ ہم اس میں ڈال دیں تو یہ 90% کے قریب ٹرن آؤٹ آتا ہے۔ اب اس کے نیچے 2 صوبائی اسمبلیاں ہیں، ایک ہے پی پی 173، ایک ہے پی پی 174۔ پی پی 173 کے ٹوٹل ووٹوں کی تعداد ہے 1,83,665، جس میں سے جو کاسٹ ہوئے ہیں 1,39,125 تمام امیدواروں کو، اور اس میں میں آپ سے شیئر کرتا ہوں اس کی ساری ڈیٹیل۔ اس میں میاں مرغوب صاحب یہاں سے جیتے تھے، جنہوں نے میاں مرغوب صاحب نے لیے تھے 63,236 ووٹ۔ دوسرے نمبر پہ آئے تھے زبیر خان نیازی، انہوں نے لیے 49,517 ووٹ۔ ٹی ایل پی کا جو امیدوار ہے وہ یہاں سے لے رہا ہے تقریباً 10,000 ووٹ، 10,633 ووٹ۔ اچھا اسی طرح 174 جو اس کے نیچے پی پی ہے، اس کے اندر بھی اس کے ووٹوں کی کل تعداد ہے 1,25,839۔ ٹھیک ہے، وہاں سے کاسٹ ہوئے 87,805۔ وہاں سے بلال یاسین جیتے تھے 36,265 لے کر، اور جبکہ ان کے مدم مقابل 33,953۔ اچھا اصغر صاحب، ہاں ٹی ایل پی کا جو امیدوار ہے، حیران کن بات ہے کہ وہ بھی یہاں سے اچھے خاصے ووٹ لے رہا ہے، اس نے غالباً لیے ہیں تحریک لبیک نے 10,621۔ اب ہم ان دونوں حلقوں کے اگر ووٹ جب ہم اس کو کیلکولیٹ کرتے ہیں، ان کو جمع کرتے ہیں، تو اس کے بعد یہ وہاں پہ تو پرسنٹیج کچھ اور آ رہی ہے، وہاں پہ 73% ٹرن آؤٹ آ رہا ہے ان 2 حلقوں میں، دونوں صوبائی اسمبلیاں جمع کر کے، جو بہت زیادہ ہے، جو بہت زیادہ ہے۔ اور میاں صاحب کے حلقے، میاں صاحب کا جو 130 ہے، وہاں پہ 82.61% ٹرن آؤٹ آ رہا ہے۔ اب پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی وہ شور مچا رہے، یہ تھے رزلٹ روکنے کی وجوہات جو الیکشن کمیشن نے رزلٹ روکے اور اس کے بعد جو وجوہات سامنے آ رہی ہیں۔ اب تک جو کئی سوالات پوچھے جا رہے ہیں وہ یہی پوچھے جا رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن کی ذمہ داری تھی کہ اس نے الیکشن کی شفافیت کو یقینی بنانا تھا اور بر وقت نتائج کو پہنچانا بھی اس کی ذمہ داری میں شامل تھا، لیکن اب تک نتائج جو آ رہے ہیں وہ غیر ختمی اور غیر سرکاری ہی آ رہے ہیں، اور جس طرح سے ٹرن آؤٹ کچھ اعظم چودھری صاحب بتا رہے ہیں، کچھ حلقے رات کو ایسے تھے کہ جو جاتے وقت آپ لوگ بھی کور کر کے گئے تو وہاں پر پوزیشن کچھ اور تھی، لیکن جیسے صبح سورج طلوع ہوتا ہے ہم دیکھتے ہیں پوزیشن چینج ہو جاتی ہے، کیسے دیکھتے ہیں آپ اس کو؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ انڈرسٹوڈ سی بات ہے کہ نتائج دینا الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے، اور اگر فرض کیجیے کہ الیکشن کمیشن یہ کہتا ہے کہ ہم اس وقت تک الیکشن نتائج دیں گے تو اسے دینے چاہیے، یہ بھی اس کی رسپانسبلٹی ہے۔
اب باقی رہی بات جہاں تک کہ رات کو نتائج کچھ تھے صبح کچھ تھے، دیکھیے ہمارے ہاں بھی ایک تھوڑا سا پرابلم ہم دیکھ رہے ہیں، جو کل بھی میں جن چیزوں پہ بحث کرتا رہا ہوں یا بات کرتا رہا ہوں، وہ یہ ہے کہ بہت ارلی پرسیپشن ڈیولپ کرنا بھی، جب 10-15% ابھی ووٹ آیا ہو، نتیجہ آیا ہو، تو اس کی بنا پہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ کوئی شخص جیتا ہے یا ہارا ہے، وہ ابھی ہم آگے پیچھے کر کے اسی لیے دیتے ہیں کہ وہ فائنل نتیجہ نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیے جب تک الیکشن کمیشن رزلٹ اناؤنس نہیں کرے گا آفیشیلی، وہ غیر سرکاری غیر حتمی ہی ہوں گے۔ یہ ہم نے نہیں کہا، یہ آج کی بات نہیں ہے، یہ گزشتہ کئی انتخابات سے یہ معاملات جو ہیں یہ ایسے ہی چل رہے ہیں۔ 2018 میں بھی ہم یہی کہنے پہ مجبور تھے، یہی کہا کرتے تھے کہ آج پہلی دفعہ نہیں کہنے لگے، نہ ہم 2008 کے اندر کوئی ہم اپنی طرف سے کوئی نتیجہ دے سکتے تھے۔ ہم تو اپنے ذرائع کی بنیاد پر کچھ نتیجے اکٹھے کرتے ہیں، جن کی بنیاد پر ہم یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ نتیجہ ہمارے پاس آ گیا، جس میں فارم 45 ہمارے پاس ڈائریکٹ ہمیں کو بیچتا ہے، ہم اس کا نتیجہ اناؤنس کر دیتے ہیں کہ یہ فارم 45 ہمیں مل گیا، لیکن ایک فارم 45 یا 10 فارم 45 سے اس جو حلقے کے نتیجے کے بارے میں کوئی رائے قائم نہیں کی جا سکتی، کیونکہ پولنگ اسٹیشنز بعض اوقات ایک جگہ میں دیکھ رہا تھا ایک اسکرین پہ ہی کہ وہ تو وہاں تو 600 پولنگ اسٹیشن تھے، اب کہیں 600 ہیں کہیں 300 ہیں، 300 پولنگ اسٹیشن ایوریج ہوتی ہے، تو اس کی بنیاد پہ 2, 4, 5%, 10%, 13%، ہم یوزلی یہ کہتے ہیں کہ جب 50% رزلٹ سامنے آ جائے تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے سامنے کوئی ٹرینڈ آیا۔ اس میں بھی یہ ضروری ہے کہ جو ہارنے جیتنے والے کے درمیان ایک ایسا مارجن بن رہا ہو جو کوریبل نہ ہو، تو پھر ہم یہ کنسیڈر کر رہے ہوتے ہیں کہ زیادہ امکانات ہیں کہ یہ جیت جائے، لیکن یہ بات انڈرسٹوڈ ہے۔ دیکھیے بہت سے فارم 45 کے بارے میں یہ اب اس کے بارے میں ڈیبیٹ ہو رہی ہے، ایون کہ 47 کے اوپر بھی ڈیبیٹ ہو رہی ہے۔ آپ پاکستان تحریک انصاف کے بہت سارے لوگ یہ دعویٰ کر رہے ہیں اور کلیم کر رہے ہیں، اور وہ یا اس کے اوپر بات کر رہے ہیں کہ جی جو ہمیں فارم 45 دیے گئے ہیں، جو ہمارے پاس ہیں وہ کچھ اور ہیں، اور جو بعد میں جن فارم 45 کے تحت کسی اور کو جتا دیا گیا وہ اور ہیں۔ میں نے خود میاں نواز شریف صاحب کے 2 47 کے فارم دیکھے ہیں، مانسیرا والے اس کے، دونوں الیکشن کمیشن کے سائنڈ ہیں، سٹیمپ ہوئے ہوئے ہیں، اور یہ نہیں کہ فوٹو کاپی سامنے آ رہی ہے، وہ اس میں سٹیمپ کا کلر بھی نظر آ رہا ہے، ان کے سائن بھی موجود ہے، سگنیچر بھی ایک جیسے، لیکن دونوں کے اندر ووٹوں کی تعداد میں بڑا فرق ہے۔ اب دیکھیں میں کمپلیٹ کر لوں تو اب ہمیں یہ معلوم نہیں ہے، یہ ہم کہہ نہیں سکتے کہ جو 45 فارم ایک پہلے سامنے آیا یا 47 سامنے آیا وہ اوریجنل ہے، یا دوسری بار جو کسی نے دعویٰ نون لیگ دعویٰ کر رہی یہ والا ٹھیک ہے، وہ دوسرے کہہ رہے ہیں یہ والا ٹھیک ہے۔ اب اس کا طریقہ کیا ہوتا ہے؟ اس کا طریقہ یہی ہے کہ جو الیکشن کمیشن فائنلی اناؤنس کرے گا اس سیٹ کو، اس کو انشور کر کے کہ یہ کون سا والا 47 ہے، ہم اس کو تسلیم کریں گے کہ اتھارٹی وہ ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، اگر نشاط صاحب والی بات مان لی جائے تو پھر تو ہم نے بھاڑ جھونکی نا، ساری رات جو ہم جاگتے رہے اور چینل سارے جاگتے رہے اور وہ نتائج دیتے رہے، وہ تو بھاڑ جھونکتے رہے، پھر سارے سو جاتے کہ جی صبح الیکشن کمیشن صاحب نے فیصلہ کرنا ہے کہ کون جیتا اور کون ہارا۔ یہ لاجک نہیں ہے رانا صاحب، کسی بات کی یہ کوئی لاجک نہیں ہے۔ آپ اپنی جگہ کسی نے آپ کی ڈیوٹی نہیں لگائی۔ میں ڈیبیٹ میں نہیں جا رہا، میں سوال کر رہا ہوں، آپ نے مجھے منع کر دیا، میں سوال کروں گا، میں ہوسٹ ہوں، میں صرف سوال کروں گا۔ بات کر رہا ہوں نا، آپ ایک چیز کا وہ بھاڑ جھونکنے کی کوئی، میرا سوال کمپلیٹ ہونے کسی نے ڈیوٹی تو نہیں لگائی سر، میرا کمپلیٹ ہونے دے سوال، میں ان سے سوال کر رہا ہوں، میں ہوسٹ ہوں، اب میں سوال ہی کر رہا ہوں۔ کر لے آپ پورا تجزیہ کرنے کے بعد میں سوال کر رہا ہوں۔ میرا پروگرام جو ہے نا، مجھے میں کر رہا ہوں نا، تو میں سوال کروں گا، میں آپ صرف سوال کریں گے۔ آپ جی میں کنڈکٹ کر رہا ہوں، آپ یہاں پہ الیکشن کمشنر نہیں ہے کہ اپنی مرضی کے فیصلے دیں، ہم نے کوئی فیصلے نہیں دے رہے، اور یہ آپ کو پتہ ہے کہ ہم ایسے فیصلوں کو ماننے والے نہیں ہیں۔ نہ مانے آپ جیسے بڑے ہو گئے مارتے پھرتے، اس میں کیا ہے کہ 125 150 بوتھس کے رزلٹ آ جاتے ہیں، اور اس میں ریحانہ ڈار جو ہے 50,000 کی لیڈ پہ جائیں گے، تمام چینل کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ صبح جب وہ اٹھتی ہیں تو الیکشن کمیشن کہتا ہے نہیں جی آپ تو 11,000 ووٹوں سے ہار گئی، بالکل ٹھیک ہے۔ اسی طرح سلمان اکرم راجہ 30-35 ہزار کے ووٹوں کے فرق سے جیت رہے ہیں، اور ایک چینل نہیں کہہ رہا، سارے کہہ رہے ہیں۔ اور یہ طریقہ کار یہ ہوتا ہے چوہے صاحب، آپ کیونکہ کور کرتے ہیں کہ جو ہمارے رپورٹر ہوتے ہیں وہ وہاں سے جو تمام پولنگ سٹیشن سے وہ 45 کو دیکھ کے 45 کا رزلٹ سلیکٹ کر کے پھر آگے ہمیں بعد اپنے آفس کو بھیجتے ہیں، یعنی وہ اتھینٹک ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچانک یہ سارا کچھ تبدیل ہو گیا، میاں نواز شریف دونوں طرف سے ہار گئے، لاہور سے بھی ہار گئے، مانسیرا سے بھی ہار گئے، اور ابھی انہوں نے نتارا کر کے دے دیا۔ اگر آپ نے الیکشن کمیشن نے یہی کرنا تھا، سب سے پہلے تو بے ایمانی کا آغاز وہیں سے ہو گیا جب آپ نے انٹرنیٹ بند کر دیا، تو اب ان نتائج کو لے کے ایک نیا پنڈورا باکس نہیں کھولے گا۔ نہیں 82% ٹرن آؤٹ کہیں نکال کے دکھا دیں، 97% بن گئے جو آپ بتا رہے ہیں۔ جی جی بالکل، آپ جو بات کر رہے ہیں، دیکھیں یہ جو کنفیوژن ہے نا، اس کو سب سے پہلے جس نے دعوت دی ہے وہ معزز چیف الیکشن کمشنر ہے اور پاکستان کا الیکشن کمیشن ہے۔
چونکہ جس طرح انہوں نے پولنگ کے سٹارٹ میں بڑی بے نیازی سے کہا تھا کہ انٹرنیٹ کا کوئی تعلق نہیں ہمارے سسٹم سے، تو ہمیں لگا کہ شکر ہے انشاءاللہ اس دفعہ کوئی RTS نہیں بیٹھے گا یا کوئی ایسی بڑی irregularity نہیں ہوگی. لیکن جس طرح دیکھیں نتائج جو ہیں وہ کل رپورٹ ہوئے ہیں کہ ایک وقت آیا کہ روکے گئے ہیں. یہ پورے پاکستان میں رپورٹ ہوا ہے اور اس پر ویل ڈسکسڈ بھی یہ معاملہ ہوا ہے. اور اس کے بعد ہم نے دیکھا ہے کہ الیکشن کمیشن کی طرف سے ایک پریس کانفرنس بھی آئی، اس میں تو ہم نے باقاعدہ دیکھا کہ وہ خود کنفیوز تھے، کوئی اس کی ڈائریکشن ہمیں کلیئر اس طرح سے واضح نظر نہیں آ رہی تھی. اب دیکھیے ایٹ ہوم ان نتائج کو لے کر بات ہو رہی ہے، میڈیا اس پہ بات کر رہا ہے، اخبارات میں آج بھی لکھا گیا ہے اس پہ، اور پاکستان سے باہر بھی آج یورپی یونین نے اس پہ اپنے سیریس کنسرن جو ہے وہ شو کیے ہیں. آج امریکہ، آج برطانیہ نے کیا ہے، اور محکمہ خارجہ جو ہے امریکہ کا، ان کے جو ترجمان ہیں انہوں نے بھی اس پہ سیریس کنسرن کی بات کی ہے، irregularities کی بات کر رہے ہیں، وہ اس پروسیس میں بددیانتی کی بات کر رہے ہیں، اور وہ غیر قانونی اقدامات کی بات کر رہے ہیں. اور برطانیہ نے تو یہ بھی کہا ہے کہ ایک خاص جماعت کو جس طرح سے الیکشن میں اس کے ساتھ سلوک کیا گیا ہے اس پہ کوئی مکمل تحقیقات اور ایک چھان بین ہونی چاہیے جامع. تو اب پاکستان کا یہ جو الیکشن کے نتائج ہیں نہ صرف پاکستان میں بلکہ باہر بھی اب یہ اس کا ٹرائل ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا میں چاہ رہا ہوں کہ ہم تھوڑا چھوٹی چھوٹی کر لیں تاکہ زیادہ بات عظمیٰ سے کرتے ہیں بات. میں عظمیٰ یہ بتائیے گا کہ جو اب یورپی جو آبزرور آیا تھا ان کے کچھ کے میں نے ویلاگز بھی دیکھے ہیں، وہ بھی دیکھیں. چلے ہماری تو زبان بندی ہو جائے گی پیمرا سے اور ادھر سے ادھر سے، ان کی زبان کیسے رک سکتی ہے؟ پارٹ کے بھئی جو انہوں نے دیکھا وہ وہی بتائیں گے. جو وہ آبویسلی وہ اپنی ذمہ داری جو ہے وہ نبھائیں گے، اور ان پہ کوئی اس طرح کے پریشرز نہیں ہوتے جس طرح سے ہمارے یہاں میڈیا میں نظر بھی آتے ہیں اور ایگزسٹ بھی کرتے ہیں کسی حد تک. تو لیکن ایک اور بڑا امپورٹنٹ فیکٹر ہے کہ وہ کن چیزوں کو چیک کر رہے ہیں، کیونکہ یہ اس طرح نہیں ہوتا جیسے ہم یہاں پر ڈسکس کر رہے ہیں تو وہ اتنا وائڈلی اس چیز کو کر رہے ہیں. اگر آپ وہ دیکھ رہے ہیں کہ پری پول ریگنگ ہوئی ہے، یہ اس سے پہلے کچھ مینج چیزیں ہوئی ہیں، تو وہ اس کے بارے میں بات کریں گے. الیکشن والے دن کے بارے میں انہوں نے کیا آبزرو کیا وہ اس پر بات کریں گے. تو وہ یہ دیکھنا پڑے گا. میں نے ابھی بہت زیادہ نہیں وہ دیکھا کیونکہ میں نے کچھ سٹیٹمنٹس وغیرہ دیکھی ہیں. ان کا ہے انہوں نے کہا کہ جی انٹرنیٹ کی بندش، صحافیوں کے اوپر تشدد، اور پھر کیا وہ تو اس پہ وہی بات ہو گئی نا کہ وہ کچھ خاص پوائنٹس پر انہوں نے یہ بات کی ہے. وہی میں بات کر رہی ہوں کہ کچھ خاص پوائنٹس پر بات کی ہے. تو انٹرنیٹ کی بندش پہ تو ہم نے رات کو کتنا زیادہ اس پہ ڈسکس کیا اور ہم نے اس کو کنڈیم بھی کیا. ہم نے کہا اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے تھا. اس سے جو مشکلات کا سامنا ہوا یا جو ایک لوگوں تک آپ کہہ لیں پرسیپشن پہنچا یا جو خدشات پہنچے الیکشن کے حوالے سے، تو وہ اپنی جگہ ایگزسٹ کرتے ہیں. تو لیکن یہ ایک پوائنٹ ضرور ہے کہ جو انٹرنیشنل میڈیا ہے وہ جو دیکھے گا وہ صرف اسی کے بارے میں ڈسکس کرے گا، وہ اوور آل سچویشن کے بارے میں بات نہیں ہوگی. یعنی کہ یہ نہیں کہا جا سکتا، وہ اوور آل یہ نہیں کہہ سکتا کہ جی یہ ریگڈ ہوئے ہیں الیکشنز یا فیئر اینڈ فری نہیں ہوئے. وہ کہیں گے کہ ہمیں کچھ خدشات ہیں اور جن پوائنٹس پر خدشات ہیں وہ ان کا ذکر کریں گے. اب آج کے دن کی بھی کچھ ایکٹیویٹیز کو ڈسکس کرتے ہیں ساتھ ساتھ. اعظم چودھری صاحب، ہم نے دیکھا کہ آج مطلب جیسے نتائج ابھی آ رہے ہیں، پہلے تو ٹائم طے کیا گیا تھا کہ کل رات کو ہی خطاب ہونا تھا، لیکن پھر وہ پروگرام کینسل ہو گیا. پھر آج شام 5 بجے کا ٹائم دیا گیا، پھر ٹائم تھوڑا سا آگے بڑھا بھی دیا گیا. آج جو پاکستان مسلم لیگ نون کے قائد میاں محمد نواز شریف صاحب نے جو تقریر کی ہے، اس تقریر کو یا اس خطاب کو کیسے دیکھتے ہیں؟ جب لاہور واپس آئے تھے اور اس خطاب کو، دونوں کو کمپیریزن اگر آپ کرتے ہیں تو یہ کیسا خطاب ہے؟ اور باڈی لینگویج بھی آپ نے دیکھی ہوگی ان لوگوں. جب جس دن میاں صاحب پاکستان آئے تھے اور میاں صاحب نے مینار پاکستان پہ خطاب کیا تھا اور ہاتھ کے اوپر کبوتر بٹھایا تھا، اس دن میاں صاحب کے چہرے کے تاثرات، ان کی باڈی لینگویج، اس میں بہت کانفیڈنس تھا. آج میاں صاحب کی باڈی لینگویج کچھ اور تھی. آج میاں صاحب کا جو میسیج تھا وہ ایک تو مجھے میاں صاحب نے جو دعویٰ کیا، مجھے اس پہ ذاتی طور پہ اعتراض ہے. آپ کیسے کلیم کر سکتے ہیں کہ آپ اس وقت سب سے لارجسٹ پارٹی ڈکلیئر ہوئے ہیں؟ دیکھیں پی ٹی آئی کو یا تو ان لسٹ کروا، وہاں سے ڈی لسٹ کروا دیں الیکشن کمیشن سے. بٹ پی ٹی آئی ہے ابھی تک آزاد تو ہے نا، آزاد ہے نا. وہ انہوں نے آزاد ایک شکل میں ہی ہے نا. آپ کر لیجئے گا اس پر بات. مجھے ذرا اچھا، انہوں نے میں سمجھتا ہوں کہ وہ جو مینڈیٹ ہے، وہ جو 100 کے قریب وہ لوگ ہیں، اس کی بھی توہین کی ہے. میاں صاحب کو یہ کلیم نہیں بنتا. دوسرا، میاں صاحب کو اچھی طرح ادراک ہو چکا ہے اب کہ وہ جو دعوے کر رہے تھے حکومت اور وہ سادہ اکثریت اور یہ وہ انہیں پتہ چل چکا ہے کہ ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے. اور اب تو یہ نظر آ رہا ہے کہ میاں صاحب شاید خود مسند اقتدار پر نہ بیٹھے یا
وہاں کے لیے تگودو نہ کریں. دوسری بات جو اہم سب سے امپورٹنٹ ہے, آج لاہور کے اندر ایک منڈی یہاں پہ لگی ہے, بیریا ٹاؤن کے اندر. اچھا, وہاں پہ زرداری صاحب اور بلاول بھٹو صاحب وہ آ گئے اور باقاعدہ بریف کیسوں کے ساتھ آئے ہیں. منڈی کا آغاز ہو گیا ہے اور منڈی کا پہلا سودا اس وقت نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی صاحب کے گھر پہ ہو رہا ہے, جہاں پہ شہباز شریف صاحب اور آصف زرداری صاحب کی ملاقات ہو رہی ہے, اور وہاں سے آغاز کیا جا رہا ہے کہ کس طرح اب خرید و فروخت شروع کی جانی ہے. اور ایک اور آپ کو تازہ ترین خبر دے دوں, تازہ ترین آپ کو خبر دے دوں, NA54 وہاں سے غلام سرور خان کے مقابلے پہ ایک بیرسٹر عقیل صاحب وہ آزاد امیدوار کی حیثیت سے جیتے تھے, ان کو خرید بھی لیا گیا. انہوں نے مسلم لیگ نون میں شمولیت کا اعلان بھی کر دیا ہے, اور 23 ایسے ابھی آزاد جن کا پی ٹی آئی سے تعلق نہیں ہے ویسے آزاد جیتے ہیں, جن میں سے کچھ 10-12 کے ہمارے پاس نام بھی موجود ہیں, ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. ٹوٹل ٹارگٹ 39 کا فکس کیا گیا, اور یہ دونوں رہنما اس وقت محسن نقوی صاحب کے گھر پر بیٹھ کر یہی پلان کر رہے ہیں کہ ہم نے ان 39 لوگوں کو کس طرح مینج کرنا ہے اور کیسے خریدنا ہے, کتنے میں خریدنا ہے. اچھا, میں ایک چیز آپ سے شیئر کروں. میں نے ایک دیکھ رہا تھا, کلپ بھی دیکھ رہا تھا کہ اس میں وہ اولمپکس کا شاید کوئی حصہ تھا, تو اس میں جو لمبی ریس تھی نا, تو اس میں جو وننگ پوائنٹ کے قریب آ کے نا چوہے صاحب وہ جو آگے تھا وہ غلط ٹریک کی طرف مڑ گیا, تو جو اس کے پیچھے تھا ایتھلیٹ تو وہ ڈائریکٹ ٹریک پہ جاتا تو جیت گیا تھا, وہ رک گیا. اس نے اسے آواز دی, واپس بلایا اور بلا کے کہا کہ تو غلط ٹریک پہ چلا گیا, تو نے ادھر جانا ہے. وہ میڈل اس کو مل گیا. اس کے بعد جو اس سے پوچھا کہ تو تو جیت رہا تھا, اس نے کہا کہ میں ایسی جیت پہ لعنت بھیجتا ہوں جو بے ایمانی, دھوکے اور 2 نمبری سے کی جائے. یہ میں نے ویسے ایک واقعہ سنا ہے, سوال کروں. یہ مورالٹی تو ہر وقت کے لیے ایگزسٹ کی جاتی ہے اور کی جانی چاہیے. اچھی بات یہ ہے کہ آپ بات کریں تو دونوں طرف سے, تینوں طرف سے آوازیں اٹھیں گی. اچھی بات ہے, مورل گراؤنڈ ہونی چاہیے, لیکن ہر وقت کے لیے امپلیمنٹ رہنی چاہیے. میں تو ایسے کوئی واقعہ سناتا ہوں, پتہ نہیں اس کا کیا ہو جاتا ہے نتیجہ. نوشاد صاحب, ابھی ہم جن پولیٹیکل چیزوں کا ذکر کر رہے ہیں, اور بالخصوص جس پہ نواز شریف صاحب نے بھی آج خطاب کیا, پھر انہوں نے کہا کہ میں شہباز شریف کی ذمہ داری لگا رہا ہوں کہ وہ تمام دیگر پارٹی کے جو قائدین ان سے رابطہ بھی کرے, اور میں چاہتا ہوں کہ چھوٹی جماعتیں ہمارے ساتھ مل کر چلیں. ایک یہ بات کی, اور دوسرا انہوں نے کہا کہ جی یہ آپ لوگوں نے کیسے طے کر لیا تھا, کل ابھی تو کچھ ہی جگہوں سے نتائج آئے تھے اور آپ لوگوں نے ایک دم سے فیصلہ کر لیا کہ بھائی ہم فلاں جیت گیا, فلاں جیت گیا. آپ ان تمام چیزوں کو کس طرح سے دیکھتے ہیں, اور اعظم چودھری صاحب جن چیزوں کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں کہ اس وقت ایک بڑی منڈی لگ چکی ہے, مطلب ہارس ٹریڈنگ پہ ہم نے کافی پروگرامز بھی کیے ہیں. میں نے پوچھا کہ وہ آصف زرداری صاحب شہباز شریف کو خرید رہے تھے یا شہباز شریف آصف زرداری کو خرید رہے تھے, پہلے یہ طے کر لیں. زرداری صاحب زیادہ اچھے بائر ہیں تاکہ ڈیسائیڈ ہو سکے کہ کون غلط کر رہا ہے یا کون صحیح کر رہا ہے. اچھا, دوسرا یہ کہ ان کے پاس گھر کوئی نہیں ہے بیٹھنے کے لیے, وہ محسن نقوی گھر بیٹھ گئے. وہ ذرا بڑا ہوگا, انہوں نے بندے شدے واوا اکٹھے کرنے. محسن نقوی کا بڑا گھر ہوگا بیریا ٹاؤن سے بھی, یا وہ بلاول ہاؤس سے بھی بڑا ہوگا. اچھا, اب مسئلہ یہ ہے, 2-4 چیزیں ہیں. دیکھیے, پہلی بات یہ ہے کہ ایکچولی میں نے بھی ابھی تھوڑی دیر پہلے یہ بات کی کہ یہ بات ہم نے آبزرو کی ہے. کسی کو اچھی لگتی ہے, بری لگتی ہے, لیکن یہ ریالٹی ہے کہ 5-10-15% جب ووٹس سامنے آئے تھے, اس پہ پرسیپشن اگر بنایا جائے تو پرسیپشن بنانے والے کی غلطی ہو سکتی ہے. اگر میں بھی بناؤں گا تو وہ بعد میں مجھے ہو سکتا ہے وہ اس طرح سے نہ ہو جس طرح سے ہو سکتا ہے اسی طرح سے ہو. یہ بھی کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ وہ ٹرینڈ کنٹینیو کرے تو وہ کنٹینیو کرے گا اور اس کا فائنل رزلٹ آئے گا. یہ ایک ڈیبیٹ علیحدہ ہے. ابھی مجھے یہ کہا گیا کہ یہاں میں نے سنا, مجھے ابھی لفظ آیا آزاد کی توہین کی گئی. اچھا, میں نے جس نواز شریف کی اسپیچ سنی ہے نا, جو میں نے میرے کانوں میں آئی ہے, پتہ نہیں غلط ہے یا صحیح ہے, اس میں انہوں نے کہا کہ ہم آزاد جو اراکین ہیں ان کے مینڈیٹ کا احترام کریں گے. مجھے یہ ہو سکتا ہے اگر کوئی غلط بات کی ہو تو مجھے نہیں پتا. دیکھیے, جتنی جماعتیں اس وقت موجود ہیں, MKM بھی جو ہے وہ اتحادی ہے اس انتخاب کے ہونے سے پہلے مسلم لیگ نون کی, IPP بھی اتحادی ہے, JUI فے بھی اتحادی ہے. ایک لحاظ سے پیپلز پارٹی بھی اتحادی تھی PDM کی حد تک, لیکن انہوں نے بلاول صاحب نے اپنی جو ہے نا وہ مقامتی سیاست کو خیر آباد کہہ کے تو اب ایک اپنا راستہ, ایک ڈائریکشن طے کی تھی, جو پھر اب جس سچویشن میں کے سامنے یہ گھر گئے ہیں. مثال کے طور پہ یہ ساری جماعتیں بھی اگر اس وقت حکومت بنانے کی کوشش کریں, ابھی ان کے پاس نمبر ہی نہیں ہے, ساری جماعتیں بھی کوشش کریں, مثال کے طور پر پیپلز پارٹی بھی مل جائے اور یہ بھی ہو اور اتحادی بھی ہو تو بھی نہیں ہے.
اسی طرح سے جو آزاد ارکان، آپ دیکھیں ابھی بات سامنے آ گئی ہے، مجھے چونکہ اس کوانٹٹی کا نہیں پتا کہ جو آزاد ارکان کا نمبر ابھی تک سامنے آیا اس میں سے ایکچولی پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ کتنے ہیں اور دوسرے کتنے ہیں. میں آپ کو بتاتی ہوں کچھ جگہوں پہ جو ڈسکس ہو رہا ہے نا وہ یہ ہے کہ 95 انڈیپینڈنٹس ہیں ابھی تک اور جس میں سے 6 نان پی ٹی آئی ہیں. ہاں اب یہ دیکھیں مجھے یہ 90 ہو گئے نا پی ٹی آئی کے، اور نون لیگ کے کتنے؟ نہیں نون لیگ کی سیٹس 68 ہیں. 68 یعنی 90 ان کے 60. اچھا جی اب میں ان کا تھیسس بھی ٹھیک کرتا ہوں. اب مجھے پتا تھا کہ کرنٹ جائے گا. 8 ان کے بھی ہیں. یہ انتخاب لڑا گیا تھا پی ٹی آئی اور نان پی ٹی آئی. میں نے آج پہلی دفعہ یہ بات نہیں کی، میں ہمیشہ سے یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ انتخاب ہے جیسے ایک زمانے میں نون لیگ اور اینٹی نون لیگ لڑا جاتا ہے، کسی زمانے میں پیپلز پارٹی اور اینٹی پی پی ٹی. یہ الیکشن تھا پی ٹی آئی اور اینٹی پی ٹی آئی. اب جو اینٹی پی ٹی آئی فورسز ہیں ان کے نمبرز دیکھ لیجئے اور پنجاب کے اندر دیکھ لیجئے اور مرکز میں دیکھ لیجئے اور خالی اگر پی ٹی آئی سپورٹڈ آزاد کے دیکھ لیجئے تو مینڈیٹ کا پتہ چل جاتا ہے کہ مینڈیٹ کس کا. آپ کا دل چاہتا ہے کہ چھوٹے کا احترام کرنا، وہ ہم نے سینٹ میں بھی دیکھا تھا کرتے تھا. مجھے بڑی لمبی ہو گئی بات، میں کہہ رہا ہوں کہ میں ادھر بھی چلا جاؤں، لمبی ہو گئی بات. میں اس لیے کہہ رہا ہوں ابو بکر صاحب آج جو میاں صاحب نے خطاب فرمایا، ہاں جی، کیا یہ زیادہ گریسفل نہ ہوتا کہ وہ شکست تسلیم کرتے، بڑے پن کا مظاہرہ کرتے اور کہتے کہ ہاں پی ٹی آئی مجھ سے جیت گئی ہے اور میں ایک سٹیپ پیچھے جاتا ہوں، تو زیادہ قد بڑھ نہیں جاتا؟ یہ جو اقتدار کی لسٹ ہے بندے کو کہ نہیں میں نے پھر بھی بننا ہے، یہ کہاں لے کے جاتی ہے بندے کو؟ دیکھیں سر، میاں صاحب نے جزوی طور پر تو اس پہ کمنٹ کیا ہے کہ مجھے اس طرح سے میجورٹی نہیں ملی کہ ہم فیڈرل میں بنائیں، تو اس لیے جو ہے ہم دیگر جماعتوں کی طرف جا رہے ہیں. لیکن وہ جس کنسنسس کو ٹارگٹ کر رہے تھے اور خوشحال پاکستان کی بات کر رہے تھے، اس میں انہوں نے 3-4 مولانا فضل الرحمان کا، ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کا نام لیا. لیکن جس طرح نوشاد صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ الیکشن لارجلی عمران خان اور اس کے اگینسٹ لڑا گیا ہے، تو جو ایک بڑا مینڈیٹ آیا ہے اس کو انہوں نے اس کو نگیٹ کیا ایک طرح سے، اس کو ایڈریس نہیں کیا. تو یہ ووٹ کو عزت دو والا معاملہ نہیں ہے. انہوں نے آزاد کو انہوں نے مبارکباد تو دی ہے، لیکن جس طرح انہوں نے باقی لوگوں کا نام لیا، میرا خیال ہے تھوڑا وہ ظرف کا مظاہرہ کرتے. بیرسٹر گوہر کا بھی کہتے کہ ان سے بھی رابطہ کریں شہباز شریف صاحب کنسنسس کے لیے، بھلے گورنمنٹ نہ بنائے ان کے ساتھ مل کے، بنتی بھی نہیں ہے چونکہ الیکشن میں ظاہر ہے بڑی رائیولری اور بڑی اینیموسٹی رہی ہے، لیکن یہ بڑا اچھا جیسچر ہوتا. لیکن اس میں کہ یہ ایڈ اپ کر لیں کہ جو یہ بیرسٹر گوہر سے اگر نہیں کیا گیا تو ابھی آزاد امیدوار جو ہیں وہ اس وقت آزاد ہیں، ابھی وہ اس کو پارٹی کنسیڈر نہیں کیا جاتا. حمایت یافتہ وہ تو یہ جو یہ تحریک انصاف کے حمایت یافتہ ہیں، لوگوں نے اسی لیے انہیں ووٹ دیا ہے. یہ ٹیکنیکلی بات ٹھیک ہے، لیکن لارجلی یہ بات درست نہیں ہے. اچھا دوسرا اس میں ایک اور نقطہ سر جو میں نے میاں صاحب کے کباب میں ہڈی فیل کیا، بڑا اہم نقطہ ہے کہ جس پی ڈی ایم کی حکومت 16 مہینوں سے وہ جان چھڑاتے رہے وہ گلے پڑ گئے اور 4 روپے کی روٹی کے ہمیں جو ہے نا سناتے رہے ہیں، پیٹرول کیا تھا، ڈالر کیا تھا. آج انہوں نے اپنی وکٹری سپیچ میں اسی ماڈل کو دوبارہ آپٹ کرنے کے لیے شہباز شریف صاحب کو آگے کر دیا ہے. میاں صاحب حکومت سازی کی ڈرائیونگ سیٹ ویسے انہیں چاہیے تھا ذاتی طور پر آؤٹ ہو گئے. ویسے آج ان کی بیٹی مریم نواز نے کہا بھی تھا اگر آپ کہیں تو میں کچھ بولوں، لیکن انہوں نے شاید سنائی نہیں دیا تھا، پاس کھڑی تھی لیکن بولنے نہیں دیکھا تھا. ٹھیک ہے. اچھا عثمان آپ سے یاد ہوا گریس کا لفظ نا، گریسفلی گریس نشاط صاحب میں اور اس گریس کے جواب میں بہت سارے ڈس گریسفل جملے آئیں گے. ٹھیک ہے، میں عثمان آپ سے پوچھنا چاہوں گی اگر ہم بات کرتے ہیں پولیٹیکل سچویشن کے حوالے سے تو ہم نے دیکھا کہ آج کی اسپیچ کے کچھ ایلیمنٹس بڑے زبردست تھے جن پہ ہم ڈسکشن کر رہے ہیں، کیونکہ ابھی تک ایسی پولیٹیکل اسپیچ ابھی کسی کی طرف سے سامنے آئی نہیں تھی. اس میں میاں صاحب نے جہاں تمام چیزوں کی بات کی، انہوں نے پھر دوبارہ سے اپنے 90 کی دہائی کا ذکر کیا اور کیا گورنمنٹ جو بننے جا رہی ہے وہ پی ڈی ایم کی طرز کی ہوگی. اگر پی ڈی ایم کی طرز کی ہوگی تو ایک عام آدمی کو ریلیف گورنمنٹ کس طرح سے دے گی، کیونکہ وہ آج بھی کہتے ہیں میں چاہتا ہوں سسٹم پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کیا پھر سے ہم ریپیٹ ہونے جا رہے ہیں. وہی دیکھیں یہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کون کون جو ہے وہ الائی کرتا ہے، کون کون اتحادی بنتا ہے. آلریڈی کچھ الائنس کا ذکر جو ہے نشاط صاحب نے کر دیا کہ وہ تو آلریڈی الائی ہیں، ایم کیو ایم ہو گئی اور آئی پی پی جو ہے ان کے ساتھ تو آلریڈی اتحاد ہے. مزید کن کے ساتھ اتحاد ان کو ایک سوٹیبل گورنمنٹ کے لیے سوٹ کرے گا وہ تو ابھی دیکھنا ہوگا. لیکن ابھی جو اس وقت بات کی جا رہی ہے وہ موسٹ پروبیبلی جو ہے وہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے ساتھ بیٹھنے کی بات کی جا رہی ہے. نون لیگ میجر 2 پارٹیوں کے اطلاع یہ ہے کہ انہوں نے رابطے کر لیے، سب نے سب سے رابطے کر لیے، جس کا انڈیکیٹ بھی کر دیا میاں نواز شریف صاحب نے بھی کر دیا کہ آصف زرداری صاحب جو ہیں ان سے ابھی تک ہم نے رابطہ کیا نہیں ہے لیکن رابطہ جلد ہو جائے گا، اور شہباز شریف صاحب کو مینڈیٹ بھی دے دیا کہ کن کن سے آپ نے رابطہ کرنا ہے. تو جو گورنمنٹ بنے گی اس کے بعد دیکھنا پڑے گا کہ وہ
किस फॉर्म की गवर्नमेंट बनती है और वो कितनी कैपेबल है, कितनी स्ट्रॉन्ग है। ठीक, एक ब्रेक ले रहे हैं, ये ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद हम बात करेंगे कि ये जो कहा जा रहा है कि इलेक्शन कमीशन अपनी जिम्मेदारियां अदा करने में नाकाम हुआ है, अगर इसको ये कहा जाए कि उसने खुलेआम धांधली की और खुलेआम उसने अवामी मैंडेट को रोनते हुए एक ख़ास जमात को नवाजा, तो क्या गलत है? इस पर मैं सवाल करूँगा। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वेलकम बैक जी। चोए साहब, मैंने जो ब्रेक से पहले कहा कि ये कहना कि जी उन्होंने अपनी जिम्मेदारियां नहीं पूरी की, नाली की, ये तो सीधी एक धांधली नज़र आ रही है कि जो लोग सुबह 6 बजे तक हम नहीं, पूरे चैनल जो थे, और वो कोई इतने नहीं कि हमको अन्य रिजल्ट दे रहे थे, वो कहीं ना कहीं से आ रहे थे तो जो हम दे रहे थे, और सुबह नक्शा पलट गया। मियां नवाज शरीफ साहब का, जैसे आपने बताया, प्रैक्टिकली तो इलेक्शन कमीशन एक पार्टी पहले दिन से था और उसके बाद उन्होंने प्रूव कर दिया। देखिए, चेयरमैन पीटीआई इस पे इल्ज़ाम लगाया करते थे कि इलेक्शन कमीशन जो है वो गैर जानबदार नहीं है, और उस वक्त हम उसको एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट समझते थे क्योंकि वो एक सियासी पार्टी की सरबराह है। लेकिन आज इलेक्शन कमीशन ने जो काम किया है, आज जिस तरह इंतखाबात के नतायज को ताख़ीर का शिकार किया गया, उसके बाद जो शुरू में आने वाले हमारे पास फॉर्म 45 के रिजल्ट थे वो कुछ और थे, और सुबह जब हम उठे हैं तो रिजल्ट बिल्कुल तब्दील हो चुके थे। जिस तरह मैं पहले अर्ज़ कर चुका हूँ कि मुझे पाकिस्तान का कोई हल्का ऐसा बताएं जहाँ पे 83 से लेकर 88% आप टर्नआउट ले सके। ये एक बड़ी हैरान कैसे हों, और नीचे सूबाई टर्नआउट कम हो 10-15%। अच्छा, ये एक मुआवजा है कि इतना टर्नआउट आ जाए, ये हमारी ख्वाहिशात हैं कि इतना टर्नआउट आए, लेकिन आज मियां नवाज शरीफ साहब हमारी ख्वाहिश पूरी कर रहे हैं अपने हल्के से। अच्छा, अब इलेक्शन कमीशन ने सबसे पहले मोबाइल फ़ोन की बंदिश और इंटरनेट की बंदिश, मैं नहीं मानता कि इलेक्शन कमीशन की कंसेंट या इलेक्शन कमीशन की जो तजवीज़ है उसके बगैर पीटीए ने लगाई होगी। ये इलेक्शन कमीशन, क्योंकि जब इंतखाबात का टाइम होता है, तमाम तर इख्तियारात इलेक्शन कमीशन के पास होते हैं। निगरान हुकूमतें इलेक्शन कमीशन की जो डायरेक्शंस हैं उसको ओबे करती हैं, तो लिहाजा ये मुमकिन नहीं है कि इलेक्शन कमीशन की उसकी डायरेक्शन के बगैर ये मोबाइल फ़ोन और इंटरनेट बंद किया जाए। और इंटरनेट और मोबाइल फ़ोन बंद करने की जो वजूहात हैं वो अब सामने आ रही हैं। जब नताइज सामने आए, आप सियालकोट का देखें, वो डार साहिबा, जो रेहाना डार साहिबा, रात को शाम को रिजल्ट कुछ आ रहा है, 49,000 के फर्क में वो पीछे थे ख्वाजा आसिफ साहब। नहीं, सुबह 29 नहीं, चले 27 का, और सुबह जब हम बात कर रहे थे, सुबह जब हम उठते हैं तो वो ख्वाजा आसिफ साहब का, क्योंकि व्हाट्सएप बड़ा एक्टिव है, वो पिछले इलेक्शन में भी उनका व्हाट्सएप चला था, जो उन्होंने खुद क्लेम किया है, बल्कि खुद तस्लीम किया है। अब फिर उनका शायद व्हाट्सएप चला है। चलें, कोई बात नहीं, कुछ अरसे बाद जो है वो मान जाएंगे अगर उन्होंने ऐसा किया होगा। इसी तरह और भी हल्के हैं। आप लाहौर के हल्के देखें, आप ओन चौधरी साहब वाला हल्का देखें, वो रिजल्ट हमारे सामने जो आ रहे थे। आप इसके बाद ओन चौधरी के अलावा आप तारड़ साहब वाला हल्का देखें, जब नतायज आ रहे थे कुछ और, तो उस वक्त इतना बड़ा डिफरेंस आया है। मियां नवाज शरीफ साहब वाला हिमसेल्फ उनका हल्का, इसके अलावा मरियम नवाज साहब वाला हल्का, वहाँ पे नतायज रोके गए। अलीम खान साहब वाला हल्का, वहाँ पे नतायज रोके गए। और सुबह जब हमारे सामने नतायज आए हैं, नतायज बिल्कुल मुख्तलिफ है। जब हम बाकी हल्कों के भी परसेंटेज चेक करेंगे, उसमें भी हमारे लिए हैरान खुशकुन जो है ना वो होंगे सरप्राइजेस। अच्छा, अगर हम बात करें हल्कों की और तमाम परफॉर्मेंस के हवाले से, तो निशात साहब, हमने देखा कि मुल्तान में भी एक कांटे का मुकाबला था जहां पे मेहरबानो कुरैशी जो हैं, सरप्राइजिंग एलिमेंट ये था कि क्या 16,000 लोगों को वोट कास्ट करना नहीं आया। उन्हें ये नहीं मालूम था कि हमने स्टैम्प कैसे लगानी है, और इतनी बड़ी तादाद में वोट रिजेक्ट हो जाते हैं। क्यों? कसम ले ले, मैं उनमें नहीं था, मुझे नहीं पता कि आया कि नहीं। लेकिन निशात साहब, कोई शौक का चक्कर है, ये क्या है? ये शौक का तो जो भी चक्कर है भाई, इलेक्शन कमीशन ने जवाब देना है। फर्ज करें कि अगर फर्ज कर लेते हैं आप 16,000 की बात कर रही हैं, किसी के एक नॉर्मल एवरेज क्वांटिटी, जिस तरह चौधरी साहब ने कहा कि यार ये टर्न आउट हमें समझ में नहीं आता। जब नहीं समझ में आता तो नहीं आता, ये तो फैक्चुअल सी बात है ना। इसके अंदर जो जनरल ट्रेंड होता है, आप इस पे मैं चाह रहा हूं आप कमेंट करें कि कैन इट बी पॉसिबल कि 16,000 वोट रिजेक्ट हो जाए? 16,000 लोग गलती एक ही तरह का ठप्पा जगह जगह लगाएं। मुझे अंदाजा नहीं है
बाय नोइंग, मैं ये बता रहा हूं, मैं आपको बता रहा हूं, इन्फॉर्मेशन दे रहा हूं, मैं बता रहा हूं, मुझे अंदाजा नहीं है कि इस तादाद में हो सकते हैं या नहीं हो सकते, लेकिन मैंने कभी उस हल्के में पहली बात इस तादाद में होते हुए देखे नहीं है। आज हमारे साथ इंतखाबात जो मेरे पास बात भी की है। दूसरी बात कि यूजुअली जो बड़ा आसान तरीका होता है कि वोट को रिजेक्ट करने का, कि वहां डबल स्टैंपिंग हो जाती है या उसके ऊपर कोई स्याही या कोई एलिमेंट इस तरह का उसके साथ बना दिया जिससे वोट रिजेक्ट। अगर बड़ी तादाद में वोट रिजेक्ट होंगे उसका कोई पैटर्न भी नजर आ जाता है। अगर वो जब चैलेंज होंगे, ऑन चौधरी साहब वाले हल्के की बात की गई है, वो हाईकोर्ट में उसका रिजल्ट रोका गया है, वहां पे उसकी इन्वेस्टिगेशन होगी, सारी चीज सामने आ जाएगी। ये नॉर्मली फर्ज करें कि अगर वोट की कुल तादाद जो है वो कम हो और जो डाले गए वोट है वो ज्यादा हो, तो अल्टीमेटली वो चैलेंज हो जाएगा। अगर इस तरह की कोई बंदा काम करने की कोशिश करेगा वो पकड़े जाएंगे। जिस तरह मैंने आपको ये भी उसके साथ कहा कि बहुत सारे 45 फॉर्म जो जाली भी निकल रहे थे जिनके ऊपर स्टैंप्स नहीं, बहुत सारे 47 भी फिर रहे थे। मैंने तो नवाज शरीफ की मिसाल दी कि एक ही हल्के के 2 फॉर्म डिफरेंट नजर आ रहे थे, मिले हुए हैं। ये सारी एनॉमलीज जितनी भी अगर फर्ज करें आपके सामने आएंगी, ये इस तरह की चीजें हैं जिसको कवर अप नहीं किया जा सकता। ये बड़ी आसानी से पकड़ी जा सकती है। अगर चॉइस आप पकड़ सकते हैं कोई पकड़ सकता है। एक बात मैं जरूर कहना चाहूंगा, 2 बातें वो उसमें हुई थी। एक पहली बात आपको याद होगा कि चॉइस आपको शायद याद होगा, प्रोग्राम के दौरान मैंने 127 का ये कहा था कि अतात आर्डर पहले नंबर पे है। जी बिल्कुल, आपने कहा था। ज़हीर अब्बास साहब दूसरे नंबर पे हैं और वो डार्क हॉर्स हो सकते हैं। बिलावल तीसरे नंबर पे हैं और नतीजा उसी तरह आया, क्योंकि वहां की जो कोशिश वहां की जा रही थी ना, वोट खरीदारी के मामला तो इस तरह की बातें हमें आ रही थी। मैं रोजाना की बुनियाद पे वहां मैं तकरीबन 30-40 लोगों से इन टच था जो क्लोज हैं तीनों पार्टियों के दरमियान। तो मुझे अंदाजा था रिजल्ट जो होते हैं ना, ये फर्ज कर लीजिए कि अगर आज इस वक्त जो तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार हैं वो हैं आज़ाद इस वक्त, ठीक है ना। हम उसको ये नहीं कह सकते कि वो एक जमात है, लेकिन वो हैं, हमें पता है, सारी दुनिया को पता है। उनके फॉर्म्स में भी ये लिखा है ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से लड़, ले चुके उनके पास इंतखाबी निशान नहीं है। ये मामलात अब असम्बली की तरफ जाएंगे, इसके ऊपर तय होंगी चीज़ें, वहाँ से पता चलेगा। लेकिन चॉइस साहब अगर फ़र्ज़ करें अगर ये 39 को टारगेट कर लिया गया तो प्रॉब्लम ये है कि वो अभी राणा साहब इस तरह कह रहे थे कि अगर वो खुद से खड़े ना हुए, अगर वो खुद ही जो है वो किसी की गोद में जा गिरे, तो फिर वो जो मैंडेट वो लार्जेस्ट वाला ना, वो नंबर माइनस हो जाएगा, तो फिर वो दूसरे जो है वो आगे निकल जाएंगे। प्रॉब्लम फिर वहीं की वहीं हो जाएगी। टारगेट करने के देखें तरीके मुख्तलिफ है। जो हमने देखे पिछले 2 साल के अंदर, किसी के बच्चों को उठा लिया जाता है, किसी की फैमिली खवातीन को हरासा किया जाता है, किसी को पैसे का लालच दिया जाता है, किसी के ऊपर अजीबोगरीब किस्म के संगीन मुकदमात बना दिए जाते हैं। जो पैटर्न है पैसों का लालच, ये बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो उन पे अप्लाई किए जाते हैं। हर वो तरीका जो किसी भी शख्स को उसकी आजाद राय से हटाकर बहालते मजबूरी किसी की टोकरी में डाल दे, वो है ही गलत। ठीक है, अब वो हर एक के लिए गलत है। कोई भी करेगा तो उसकी जस्टिफिकेशन हम इस बात पे, मैं भी, बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि इलेक्शन कमीशन ने बल्ले का निशान लेके एक हॉर्स ट्रेडिंग का दरवाजा खोल दिया, जो अब हो रहा है, अब जो होना शुरू हो गया। ये खरीदो फरोख्त जितनी भी होगी ये इलेक्शन कमीशन इसका जिम्मेदार है। तो दुनिया में कोई ऐसी मिसाल मिलती है कि एक इलेक्शन कमीशन खुद हॉर्स ट्रेडिंग और जमीर फरोशी का रास्ता खोल दे कि जी ये खोल दे, उसे पता है कि इसके बाद क्या होना है और वो हो रहा है, तो और उसने जान के ऐसे होने दिया। क्या ये इस बात की अलामत है कि उन्हें पहले से पता था कि आज़ाद जीतेंगे, जो वाउडा भी कहते रहे, और फिर उन्हें ये भी पता था कि जरदारी साहब जो हैं वो उनसे कोई अच्छा बायर नहीं है और मियां नवाज शरीफ साहब से भी अच्छा कोई बायर नहीं है। देखें सर, फैक्टर इमरान खान जो है उसका तो उन्हें इल्म था, इसलिए इलेक्शन बार बार डिले भी होते रहे। फिर उनको ये भी पता था कि अगर इससे जान छुड़ानी है तो सैंपल ले लें, फिर बंदे जो हैं वो उस तरह से पार्टी डिसिप्लिन के पाबंद नहीं रहेंगे। लेकिन इसका जो आधा सवाब है ना, वो मुल्क के सबसे बड़ी अदालत जो है उसके एक फ़ैसले की तरफ भी जाएगा। चूँकि ये इस तरह से नहीं है कि हम सिर्फ इलेक्शन कमीशन पे बात करें, उसके बाद ये जो दरवाज़ा खुला है। लेकिन मेरा सवाल फिर वही है, अगर 39 लोगों को टारगेट किया गया है जो आज़ाद हैं, उसमें से 20, 25, 18, 15 भी अगर अपनी ज़मीर फिरोशी करते हैं, तो मेरा सवाल ये है कि जिस कंसेंसस की तरफ नवाज शरीफ साहब ने आज कौम से वादा किया है या एक दावा किया है, क्या इससे वो कंसेंसस आगे बढ़ेगा एक कदम भी? क्योंकि जिसकी बुनियाद जिन फैसलों की इस तरह के हॉर्स ट्रेडिंग से शुरू हो, इस तरह के पॉलिटिकल अपॉर्चुनिज्म से शुरू हो,
تو میرا خیال ہے پھر آگے اس میں ڈائریکشن کیا ہوگی ہم سب ایک کو اور پتہ چیز ہے. بھی یہ آپ نے جب بات کی ہے تو ایک دم میرے دماغ میں خیال ہے ایک پرابلم ہے. جی. پرابلم یہ ہے کہ اس وقت سچویشن اس طرح کی میں نے اس کے نا سارے جو پاسبل سناریوز ہیں وہ ڈیزائن مطلب اپنے دماغ میں نے ان کو سارے نمبرز کو کیلکولیٹ کیا. کچھ نمبر آنے باقی ہیں جس کی وجہ سے میں بہت کلیئرٹی کے ساتھ نہیں کر رہا, لیکن سچویشن کچھ اس طرح کی بنتی نظر آ رہی ہے کہ جو پی ٹی آئی کے آزاد ہیں وہ بھی حکومت نہیں بنا سکتے کسی کے ساتھ مل کے, وہ بھی انڈیپینڈنٹلی اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ کچھ کر سکے. ایک منٹ فائزہ, میں نشاط صاحب سے پوچھنا چاہ رہی ہوں, MWM کا ہم ذکر کر رہے تھے کہ اس نے ایک سیٹ جیت لی ہے, تو اب کیا سینیریو ہوگا میرے علم پہ نہیں ہے ابھی تک, میرے پاس کوئی ایسی سامنے علامہ نہیں راجہ ناصر عباس صاحب نے وہ کسی کی بھی ایک سیٹ آئی ہے, میں نے چیک کیا ابھی یہ میں آپ کو ویسے میں نا آپ کو ویسے تو تھوڑے آپ کو اسے خوشی ہوگی کہ یہ سیٹ علامہ ناصر عباس صاحب نے جیتی ہے, اور یہ وہی ہیں جو 4-5 دن پہلے گرفتار ہوئے تھے. یعنی کہ اگر میں اس بات پہ خوش ہو جاؤں کہ چلو یہ بھی ادھر چلے جائیں گے تو یہ وہی ہیں جو عمران خان کے ساتھ مل کے گرفتاری دے چکے ہیں. آزاد امیدوار ہیں نا, ان کے لیے آپشن اس وقت یہ ہے, لیکن اگر ان کو پارٹی دیکھیں وہ گرفتاری دیں چونکہ وہ ون کر کے ان کی پارٹی اسمبلی کے اندر جا چکی ہے, وہ نام کے اس بینر کے نیچے یا اس چھتری کے نیچے یہ سارے آزاد تو نہیں ہے نا, آزاد تو نہیں ہے, پارٹی ہے. ایک چیز ابھی اس میں آزاد امیدوار کے جو اس وقت پی ٹی آئی کے انٹیکٹ امیدوار ہیں. اعظم چودھری صاحب میرا آپ سے بھی سوال ہے, اگر یہ ان کے لیے آپشن یہ تھی کہ پارلیمانی جماعت ہونی چاہیے, کوئی بھی جتنی بھی سیٹس رکھتی ہے اس کا پارلیمنٹ میں وجود ہونا چاہیے جس کے ساتھ یہ جا کے مل سکتے ہیں. اب جب MWM کی اگر ایک سیٹ آ گئی ہے تو پھر کیا صورتحال ہوگی؟ ان کے پاس بینر تلے جائیں گے, ان کے پاس اچھا, سب سے پہلے تو ہمیں اس میں یہ کلیئرٹی ضروری ہے کہ کون سے ہیں جو پی ٹی آئی کے آزاد نہیں ہیں. جو پی ٹی آئی سے حمایت یافتہ ہیں وہ علیحدہ. دیکھیں جو پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ نہیں ہیں ان کے لیے تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے, نہ ان کے اوپر کوئی اخلاقی پریشر ہے, وہ جہاں مرضی جس پارٹی کے ساتھ مرضی جا سکتے ہیں اور ان میں موسٹلی گورنمنٹ کے ساتھ جاتے ہیں. اچھا, اب کیونکہ پی ٹی آئی کے جو حمایت یافتہ ہیں, اگر پی ٹی آئی بحیثیت جماعت ان کے لیے کوئی رکاوٹ ہے, فار ایگزامپل پی ٹی آئی کی جو الیکشن کمیشن کے اندر ہے وہاں پہ کوئی ایسی چیز آ, جس طرح سلمان اکرم راجہ صاحب کی پٹیشن کو وہاں پہ انٹرٹین نہیں کیا گیا, تو اگر اس قسم کی کوئی ٹیکنیکل صورتحال ہوگی تو وہ MWM کے ساتھ اگر وہ کھڑے ہو جاتے ہیں تو وہ پھر پارٹی جوائن کر لیں گے. جی ہاں جی, اور ان کا وہ بھی ایک شیلٹر مل جائے گا نا انہیں, لیگل ملیں گی, سارے بینیفٹس مل جائیں گے پارٹی کے بینیفٹ, یعنی اس میں جا سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا, لیکن پھر کیا ہوگا مسلمین کی طرف سے اس کے بعد انہوں نے سمپل میجورٹی بھی تو لینی ہے ٹو میک اے گورنمنٹ. جی, اس کے بعد دیکھیں جو نشاط صاحب نے جو اشارہ کیا ہے نا, ہم دوسری طرف دیکھیں جو پارٹیز ہیں ان کی طرف اور انڈیپینڈنٹس کی طرف, کسی کے پاس سمپل میجورٹی نہیں ہے, دونوں کو ایک دوسرے کی ضرورت ہے, یا ادھر سے کچھ لوگ ادھر یا ادھر سے کچھ لوگ ادھر. اچھا, اس میں اب ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے, اس میں 3-4 پارٹیاں ایسی ہیں جو ریموٹ کنٹرول ہیں. وہ ریموٹ کنٹرول پارٹیاں ان کا بڑا ڈیسیسو ایک رول ہوتا ہے, لیکن اس دفعہ ان ریموٹ کنٹرول جو پارٹیاں ہیں جس میں MQM یا باقی 2-3 ہیں, ان کا جو ایک وہ ہوتا تھا نا, ان کا کردار وہ بھی مدھم پڑ گیا کیونکہ آزاد اس پہ حاوی آ گئے ہیں. اب جو آزاد ہے اصل ڈیسیسو یہی ہے آزاد, انہی کا فیصلہ ہوگا کہ حکومت کس کی بنے گی اور کیسے بنے گی. اس وقت نا پارلیمنٹ میں سچویشن ابھی تک کے نمبر کے مطابق, میں کل کی نہیں بات, یہ 3 فورسز ہے بیسکلی. اب یہ 3 فورسز جو ہے نا, ان میں سے کسی 2 کو اکٹھے ہونا ہے تو کوئی امکان ہے. ابھی اس وقت نون لیگ پیپلز پارٹی اس کے ساتھ جو اس باسکٹ میں تمام لوگ ہیں نا ادر دین پی ٹی آئی, وہ بھی گورنمنٹ فارم کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. اچھا, اس کے ساتھ ایک ملا لے, یہ فرض کریں ادھر سے, تو بھی وہ گورنمنٹ فارم کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. سو اس وقت جو ہے جب تک باقی نتائج ہمارے سامنے نہیں آتے, اس میں بڑی کلیئرٹی کے ساتھ چیزیں کلیئر نہیں ہوتی, تب تک ہم یہ نہیں. اچھا, لیکن ایک چیز تو اس انتخابات سے ایک چیز تو کلیئر ہو گئی نا کہ انتخاب تھا عمران خان اور اینٹی عمران خان. ٹھیک ہے, ایک شخص جو جیل میں تھا اور اس کے اوپر ہاتھ پاؤں بندھے ہوئے تھے اس کے, اور اسے بولنے تک نہیں دیا جاتا تھا, اس کے کینڈیڈیٹس کے ہاتھ پاؤں بندھے تھے, ان کے گھروں پہ چھاپے پڑ رہے تھے, وہ الیکشن مہم میں نہیں جا سکتے تھے. اور دوسری طرف ببر شیر تھے جن کے ساتھ ریاست کھڑی تھی, تمام انتظامیہ کھڑی تھی, اور وہ گھر گھر دندناتے ہوئے جاتے تھے. اگر
इस सारे सीन को सामने रखा जाए तो ये तो बदतरीन शिकस्त हुई उन लोगों को। बदतरीन है, इसमें कोई दूसरी राय लेकिन नहीं उनमें है। इखलाकी जरूरत क्यों नहीं पैदा हो रही कि वो तस्लीम करें कि बदतरीन शिकस्त हुई इसको है। कहते राणा हैं साहब कि 2018 में इसी तरह अकेले एक पार्टी का लीडर अंदर था, इसी तरह के हालात थे, इसी तरह की पोजीशन थी, उस वक्त भी फिर अच्छा, बदतरीन मैं- शिकस्त हुई थी। राणा साहब मेरी तो बात ऐसी होती है नहीं, राणा साहब बिल्कुल ये चारों तरफ से उठते हैं, मैं मेरी बात बात करता हूँ। सुने। एक नौजवान को किसी ने कहा कि तुम चोर हो, उसने देखा मेरे ऊपर इल्जाम, उसने कहा तेरा बाप चोर था, तेरा दादा चोर था। आज की बात करते हैं, पाकिस्तान के मुस्तकबिल की बात करते हैं, तो शाह साहब 2000 नहीं, एक मिनट है, चोई साहब, एक मिनट है। 1970 में चोई ले साहब, एक जाते मिनट हैं। है। नहीं, ऐसे तो ना करें चोई शाह साहब, साहब, कभी तो हमने अब मैं बताता हूं। कभी तो हमने अपनी नहीं सर, नहीं, गलतियों से आगे बिल्कुल निकलना है। निकलना है। शाह साहब कभी तो बताएं। हमने सीधे मैं बता रास्ते पे देता हूं, जाना मैं है। बता देता हूं, आज की तकरीर जो अभी तो खैर वो विक्ट्री स्पीच नहीं थी बबूकर साहब, क्योंकि उन्होंने इस तरह की कोई क्लेम नहीं डाला। नहीं किया, उन्होंने कहा कि अभी हमारी इतनी majority नहीं है। एक बात क्लैरिटी की बता दूं। दूसरी बात, आपने एक तकरीर में देखा, ओए चोर, ओ फलाने, ओ मैं ये करने लगा हूं, ओ मैं तुम्हारे उठा के नीचे डाल दूं, ये था नहीं था। अच्छा, थोड़ी सी बात पूरी कर लो। अब सुन लेना सर, आप मेरी भी लेना, दूसरे की भी तो सुन लेना। आप बोलने, मैं तो बोलता हूँ तो मेरी बात ही नहीं पूरी होने देती, इधर से आप शुरू हो जाते हैं, उधर से वो शुरू हो जाते हैं, बात ही नहीं पूरी करने देते आप। पता नहीं मैं कोई इतना सख्त हाथ रख देता हूँ कि वो चीखें निकलने लगती है, मेरी जुमले तो पूरे कर देते, ठीक है ना। वो सुन ले, किसी ने असेंबली में ये नहीं कहा था कि ओए हरामदिया, किसी औरत ने ये नहीं कहा था ओए नशैया, किसी राना सनाउल्लाह ने नहीं कहा था कि सदर अपनी औकात में रहे, ठीक है। किसी वो राना उसने गाली नहीं दी थी। सुन लेना फिर, अब अगर आप सुनने की बात कर रहे हैं तो अब आपको क्यों याद आ रहा है 10,000 बातें कर रहे अब आपको 1970 क्या 2018 के अंदर 200 मुकदमे थे, 2018 में लोग ऐसे उठाए गए थे, 2018 के अंदर इस तरह इंतखाबी मुहिम 2018 में इस तरह नुमाइंदे उठाए गए थे, 2018 के अंदर सब बोलेंगे, पता नहीं क्या बातें करते हैं। अपनी शिकस्त को इतने भौंडे जवाब देते हैं आप लोग, आप तस्लीम नहीं कर रहे। कौन सा जवाब, किस चीज का जवाब? 30 बंदे के अंदर आप क्या कर रहे हैं? आपको तो शिकस्त तस्लीम नहीं करने पा रहे, वहां खड़े होकर पुगाने पाड़ो और शुरलियां पटाखे चलाओ। ओ भाई, तुम इखलाकी सबूत दो, तुम हार गए हो। किस चीज से हार गए? कैसे हार गए? सुन लेना, कैसे हार गए? सर सुन लेना, नवाज शरीफ का तर्जुमान ना बने। मेरी मैं बात किस सुन चीज ले। का तर्जुमान? आप तो इस तरह के नवाज शरीफ का आप सारी लीड सिचुएशन लीजिए नवाज शरीफ से, या आपने जाके नवाज शरीफ को बताना है कि मैं आपकी तरह नहीं डिफेंड करता, तो फिर बात होने देना, बात करने देना। फिर बात क्या आप क्यों नवाज शरीफ को डिफेंड कर रहे हैं? आप क्यों नवाज शरीफ को डिफेंड कर रहे हैं? आप क्यों इमरान खान को डिफेंड कर रहे हैं? मैं कहां कर रहा हूं आप पीटीआई के स्पोक्समैन हैं। आप बेस्ट क्लेम कर रहे हैं जो पीटीआई के स्पोक्समैन हैं। अबू बकर साहब, मैं कोई बात करता हूँ, इधर से आवाज, उधर से आवाज, अच्छा, आपकी बात हम पूरी सुनते हैं। मेरी बात में क्या ऐसी तकलीफ है जो हर तरफ से उसकी मैं कह रहा हूं कि 2018 के अंदर इस तरह लोगों को नहीं उठाया गया। मैं कह रहा हूं 2018 के अंदर पोलिंग एजेंटों को इस तरह अगवा नहीं किया गया। मैं कह रहा हूं फिर बोल रहे उस तरह की फिर बोल रहे हैं। अच्छा, फिर बोल रहे हैं। मैं अबू बकर साहब की तरफ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ बढ़ती हूं। ਕਿਸੇ ਨੇ कहता है कि ਉਹਦੀ ਗੱਲ पूरी नहीं होने देना, वो बहुत बेइज्जती करता है, ਉਹਨੂੰ ਵਿੱਚ ही रोक लेना। अब आप बोले जाएं, चले बोले जाएं बस। अच्छा, मैं इतना किसी ने इन्हें बता दिया है मैं बस। सिर्फ मैं- थोड़ी सी बात जी, जी, please, please। पता नहीं, मैंने तो गल भी भूल गई मैं की चलो, करूं। बोल रहे हो तो कर लेंगे। पहले भी मैं एक फिक्रा पूरा पहले भी मैं एक फिक्रा पूरा करना था। वो शुक्र है अबू बकर साहब ने बात वहां शुरू की, मैंने कहा यही मैंने कहना था, सिंपल मेजॉरिटी वाली बात है। अब भी मैंने एक फिक्रा को मुकम्मल करना उन्होंने नहीं करने वो दिया। नवाज शरीफ की तकरीर की बात हो रही थी कि आज अपनी तकरीर में मैं उन्होंने अबू ऐसी बकर कोई साहब से बात बात नहीं करना की, चाहूंगी। चोर तो फिर क्यों कहा है कि जय जिन राब्ते करें और हुकूमत साजी के लिए काम करें? अगर ऐसी बात नहीं की तो अच्छा, मुझे ये अबू कौन बकर सा साहब कोई सुन तो लो, उनकी तकरीर ही सुन लो पूरी, ये कौन सा जुर्म है? हमने मेरे ठीक है ना। बहन के तो फिर आप ये कैसे कह रहे हैं कि जी उन्होंने कोई बात नहीं की कि हम इक्तदार बनाएंगे? अच्छा, फिर किस बात मुंह से कह रहे हैं आप लोग? अच्छा जी, इस वक्त जो हमें नजर आ रहा है, अबू बकर की तरफ चलते हैं, अबू बकर की तरफ। जो हालिया इस वक्त स्नैपचैट की बात करें, अबू बकर साहब, इस वक्त सबसे बड़ा डिबेटेबल क्वेश्चन ये है कि इस वक्त अगर देखा जाए तो दो पार्टीज हैं जिन्होंने आपस में राब्ते भी बहाल करने हैं। सदर पाकिस्तान कौन होगा, वजीर आज़म कौन होगा? क्या आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं, जिन्होंने कहा कि भी बिलावल भुट्टो जरदारी जो हैं अभी इस तरह प्रैक्टिकली वो इस तरह से नहीं मैच्योर सियासत के लिए, तो क्या हो सकता है जरदारी साहब टफ टाइम देंगे, नहीं देंगे? और अगर बिलावल बन जाते हैं प्राइम मिनिस्टर तो क्या शहबाज शरीफ उनके अंडर काम करेंगे? देखिए जी, मुझे ये लग रहा है कि इस वक्त सेंटर से ना अगर इस तरह की कोalition बन जाती है पीपल्स पार्टी और PMLN, तो ये क्लियरली इंडिकेशन है कि मियां नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज साहिबा जो हैं वो सेंटर में नहीं होंगी। और जरदारी साहब की जो बारगेनिंग चिप है वो इस वक्त जो है वो अपने अरूज पे है। वो इस वक्त चाहेंगे कि ये विन विन सिनेरियो है बिलावल को प्राइम मिनिस्टर बनाने के लिए। इस बात पे ना जाए कि बिलावल मैच्योर है नहीं है, वो कहते रहते हैं ये बात। बिलावल अपनी पूरी PR का जो एक आप कह लेना कि दुनिया भर का टूर मुकम्मल कर चुके हैं। अब जरदारी साहब चाहेंगे कि या इधर खड़े हो जाएं या हम बनी गाला के साथ खड़े हो जाएं तो बिलावल को प्राइम मिनिस्टर बना लें।
यानी आप ये कह रहे हैं कि मैच है अब्बू की लाडली और अब्बा के प्यारे में। जी ऐसा ही ठीक है, क्योंकि अगर ये मुल्क उनका गिरवी है, उन बच्चों का खिलौना है कि इस बच्चे को दे दो, ये इसको दे दो, चाहे उसे कख ना पता हो। बदकिस्मती से नताइज ऐसे आ गए तो हमने निभा तो इन्हीं नताइज तो पीटीआई के हक में आए। तो देखें ना, अगर वो प्रिवेल करते हैं, देखें एक तो ये है कि वो पार्टी की जो पोजीशन है, ये तो 60 सारा कुछ करके 60 सीटें ले सके। देखिए सदर ममलिकत के पास सारी इख्तियार रियासत है मिला ना, के। अगर वो सारे आजाद किसी जमात में शामिल हो जाते हैं तो सदर ममलिकत उन्हें भी गवर्नमेंट फॉर्म करने का कह सकते हैं, अगर मेजोरिटी में आ जाते हैं वो। चूंकि अभी ये नताइज उस तरह से कंक्लूड नहीं हुए, ये जब हो जाएंगे फिर एक पोजीशन बन जाएगी। चूंकि सदर ममलिकत ने तो ट्वीट कर दिया ना कि अगर आप गड्ढे में गिर जाएं तो हिकमत यह है कि उसको मजीद मत खोदें, उससे निकलने की बात करें। सवाल करना जी, तो ऐसा भी तो हो सकता है ना। ये बता दीजिए कि क्या जब कोई भी इलेक्शन हो जाता है, इलेक्शन होने के बाद को नताइज आ जाते हैं, उस नताइज में किसी एक जमात को ये इख्तियार या ये गैर आईनी या गैर कानूनी तो नहीं कि किसी दूसरी जमात से बातचीत नहीं, ये बिल्कुल जमहूरी है, ये होता है, ये कोई ऐसी बात नहीं है। मेरा कहना ये है कि अगर मुझे पता हो कि मेरे पास बैलेंस नहीं है तो मैं बार बार मिला के को मैंने लंदन बात करनी हो क्योंकि आपको मतलूबा सहूलत में ऐसा नहीं, तो ये तो फिर मेरी डिटाई हो गई ना। अभी मैं तो ये कह रहा हूँ। मैं दूसरी चीज जो है वो इस वक्त इक्तदार की सियासत से आउट नहीं हुई, मियाँ साहब जो है वो प्राइम मिनिस्टरशिप की दौड़ से मुझे लगता है वो और उनकी साहबजादी बाहर हो। अच्छा, बस एक शहबाज शरीफ साहब बन सकते हैं, कोई ऐसा इनमें फार्मूला कोई 2-2 साल वाला भी बन सकता है, जो एक दफा बलूचिस्तान में डॉक्टर अब्दुल मालिक और सनाउल्लाह ज़हरी में बना था, ऐसा भी मंजूर भट्टो का भी बन गया था, ऐसा भी कुछ बन सकता है। ये भी कुछ और पीटीआई का भी हम आउटराइटली रिजेक्ट नहीं कर सकते। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है, मैं चारों छोटे सवाल। NA 130 में जो आपने बताया, एक औरत कैंसर ज़दा जेल में, वो बाहर भी नहीं निकली, किसी के पास वोट लेने भी नहीं गई, फिर उसके बाद ये रिजल्ट आ गई, क्या बता रहा है, क्या कहना चाह रहा है, आवाम क्या कह रही है? देखिए सिर्फ रिजल्ट नहीं आया, रिजल्ट रोक लिया गया। जब पोलिंग खत्म होती है रिजल्ट को रोक लिया गया, पूरी रात रोके रखा। हमारे पास पता नहीं कहाँ कोल्लू सांगड़ कहाँ से रिजल्ट आए, और ये 5-6 किलोमीटर का एरिया उसका रिजल्ट नहीं आया। समझ सकता है। और अगले दिन जब रिजल्ट आता है तो हैरान कुन आता है। और उस खतून ने, मेरा ख्याल है कि मियाँ साहब को तो एक दफा उन्होंने, जो लोगों का तो यही ख्याल है कि मियाँ साहब यहाँ से लूज कर चुके थे सीट, अब मियाँ साहब पता नहीं किस तरह ये रिजल्ट मैनेज करके तो उन्होंने। अच्छा, मैं एक बात करना चाहूँगा कि जो इन्होंने इशारा किया ना अबू बकर साहब ने कि बिलावल साहब के लिए करेंगे, मेरा ख्याल है मुफाहमत के बादशाह जरदारी साहब खुद है। अगर इस सूरत हाल के अंदर गवर्नमेंट बनाई जाएगी तो मुफाहमत की शदीद ज़रूरत है, तो मेरा ख्याल है फिर जरदारी साहब खुद और बिलावल साहब जो है वो वैसे भी एक जुमला ले लें। देखिए, जब आपका एक जुमला ले लें, जब आपका अपना प्राइम मिनिस्टर होता है ना, पार्लियामानी जो डेमोक्रेसी पाकिस्तान में है, उसमें तो आप ऐवान सदर में जजते हुए फैसले करते हुए सूट करते हैं। किसी और का प्राइम मिनिस्टर हो तो वो यूसुफ रजा गिलानी नहीं बनता, बिल्कुल फिर फैसले ऐवान वजीर आजम में होते हैं। जरदारी साहब को ये सूट नहीं करता। एक छोटा सा शेयर करके फिर आप आइएगा। वो जो आप बता रहे हैं ना जरदारी साहब वाला, एक बहुत बड़े नामवर अदाकार थे, वो थे चेयरमैन फिल्म एक्टर्स एसोसिएशन के ना, उनके पास केस आया कि सुल्तान राय साहब ने पैसे लिए और फिल्म का वक्त नहीं दे रहे। उन्होंने फैसला दिया कि जी सुल्तान राय अगर वक्त नहीं दे रहा ना तो पैसे आप मुझे दें, ये फिल्म मैं खुद करूंगा। साहब कुछ कह रहे थे। दो देखें, अभी फिर वही बात है कि 2-3 ऑप्शंस और पोजीशन है, ये कहीं पर भी तय नहीं हुआ कि नून लीग और पीपल्स पार्टी इकट्ठे गवर्नमेंट फॉर्म करने जा रहे हैं। अभी तक ऐसा कोई अनाउंसमेंट हमारे सामने नहीं आया। हो सकता है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग जो है वो किसी कंसेंसस पे ना पहुंच पाए, लेकिन अगर वो पहुंच पाए, अगर पहुंच पाए तो फिर उनके दरमियान जो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी है उसके मुताबिक वो पार्टी जिसका एक वोट भी ज्यादा होगा, प्राइम मिनिस्टर उसका होगा, उसी को दावत दी जाएगी। अगर वो पीपल्स पार्टी का ज्यादा होगा तो पीपल्स पार्टी को दावत दी जाएगी, अगर नून लीग का ज्यादा होगा तो नून लीग की दी जाएगी। लेकिन हमने यहाँ इसी पाकिस्तान के अंदर मंजूर भट्टू साहब की हुकूमत देखी हुई है कि बाज़ औक़ात 10-15 वाला जो है वो भी जिस सिचुएशन में हम आए हुए हैं, साहब की जब गवर्नमेंट बनी थी अभी अगेन 10 सीटों में बनी थी, 10 सीटों पे, तो जो इस वक्त सिचुएशन है ना, ये जहां पोजीशन बनी हुई है, क्योंकि इसके बाद अगर फर्ज करें कि कोई भी हुकूमत बनाने की पोजीशन में कोई जमात नहीं आती तो फिर इसके बड़े मसाइल हैं। फिर वो प्रोसेस है असेंबली के अंदर, वो भी पूरा ना हुआ और फिर भी ना हो सका तो फिर हम नए इलेक्शन की तरफ जाएंगे, दोबारा इलेक्शन कराने पड़ेंगे। ये नौशाद साहब कह रहे थे कि ये गिलास यूं मिला लो या यूं नहीं हो रहा फिल वक्त, ये तो हाँ फिल वक्त ना, पूरे रिजल्ट नहीं आया तो ये तो फिर एक ऐसी पार्लियामेंट बनने जा रही है
जो जिसमें सियासतदान जो हैं वो तो फिर कठपुतली हैं, उनके हाथों में तो कुछ नहीं है। राना साहब, मेरा ख्याल है कि जो सियासतदान है ना वो कठपुतली इतने नहीं होते जितना हम उन्हें बैठकर बना देते हैं, क्योंकि हर चीज़ ब्लैक एंड वाइट नहीं होती, ये ग्रे एरियाज में मूव करती है। तो जो सियासतदान है वो बेस्ट पॉसिबल वेज फिर भी ढूंढते हैं अपने लिए, और ये हमारे यहाँ जो है जमहूरियत अगर चलती है तो इन्हीं सियासतदानों की बदौलत चलती है। और ये सियासतदान जो है ये नहीं है कि सारी डिक्टेशन दूसरी तरफ से लेते हैं, ये अपने लिए जो पॉसिबल वेज हैं वो बनाने की पोजीशन में भी होते हैं, तभी जो है वो अवाम को रिस्पॉन्सिबल भी होते हैं। ठीक, अच्छा ठीक है साहब, लेकिन ये कि जैसे कह रही हैं मिस रूमी, तो सियासतदानों का तो रोल फिर इन हालात में पहले से ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि पाकिस्तान को इस वक्त ज़रूरत है सियासी इस्तेहकाम की। अच्छा, उस्मा साहबा जो बात कर रही है ना, ये हमारी ख्वाहिश भी है और ऐसा होना भी चाहिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो हमने देखा है हालिया जो हुकूमतें तब्दील हुई है आई है, हम यही देख रहे हैं कि बिल्कुल कठपुतली की तरह सियासतदान वो अपना रोल प्ले कर रहे हैं। उसमें आप 2018 की बार बार बात करते हैं, 2018 में भी हमने वही देखा, पीडीएम हुकूमत में भी हमने वही देखा। मियां नवाज शरीफ अब जब इख्तदार में आने के लिए जो तगोदो जो एफर्ट्स की गई, हमने फिर वही कुछ देखा। ठीक है, वक्त मुख्तसर है, मैं चाहूंगी निशात साहब आप ही लास्ट में की कमेंट कर दीजिएगा, क्योंकि अब तक की जो पॉलिटिकल सिचुएशन हमारे सामने है इसकी कंक्लूजन आप किस तरह से रखते हैं? देखिए, ये जो इस वक्त सिचुएशन है ना, मैं ये समझता हूँ कि जो राना साहब की ख्वाहिश है, जिस तरह राना साहब चाहते हैं कि अब आप ख़ास तौर पर ऐसी जगह तक पहुँच चुके हैं जहाँ आपको वाक़यातन जो है ना एक दूसरे के साथ मिल बैठना चाहिए, अपना अपना रोल तय करना चाहिए और कंसेंसस के साथ। मतलब ये नहीं है कि सिर्फ 2 जमातों का राइट है या 3 जमातों का राइट है। अब मैंडेट जो है ना वो स्प्लिट हो चुका है और इक्वली स्प्लिट हुआ है, तो उसको सोच समझकर आगे बढ़े, क्योंकि सियासी इस्तेहकाम पैदा ना होने की सूरत में जो मसाइल हमारे सामने आएंगे वो शायद हमारे ठीक है। अबू बकर साहब, आप किस तरह से कंक्लूड करते हैं तमाम? बस इसका कंक्लूजन यही है कि बस ये मैंडेट कंक्लूड हो जाएगा, सियासी जमातों पर बड़ी जिम्मेदारी है। मेरी दरख्वास्त होगी कि जो भी कोएलिशन बनती है या कोई सिंगल पार्टी भी अगर इसमें इमर्ज करती है तो अब की बार इस्लामाबाद में आएँ तो एक ऐसा सेम पेज बनाएं जो पब्लिक की वेल बीइंग के लिए हो। वेरी नाइस। चाहे वो आपका सेम पेज सियासी जमातों के साथ बने या ताकतवर एस्टेब्लिशमेंट के साथ, मगर उसमें कॉर्नर स्टोन जो है वो आम आदमी की वेल बीइंग होनी चाहिए। पॉलिटिक्स का सबसे पहला एजेंडा यही मतलब अपने जाती मफादात को साइड पर रख के कौमी मफाद को बस जो भी है। जी, आज के प्रोग्राम का जी वक्त ख़त्म हो रहा है, इंशाल्लाह कल मुलाकात करेंगे। और ये जो बात है वो इतनी इम्पॉर्टेंट है कि आपने अगर इदारों से ये एहतराम कराना है कि वो अवाम के मैंडेट का एहतराम करें, तो सबसे पहले आपको खुद करना पड़ेगा। और मैंडेट का एहतराम ये कि जो अक्सरियत में है और अवाम ने जिसको वोट दिया आप उसको तस्लीम करें। ये जो चूहा साजिशें और जोड़ तोड़ करके गुलाम रस्तों से आप इक़्तिदार हासिल करेंगे, इसका एंड जो होता है वो फिर वहीं पे होता है कि एक नए इंतखाबात या तसादुम की तरफ जाते हैं। बेहतर ये है कि मैंडेट को तस्लीम किया जाए, चाहे वो किसी का भी हो। अगर आप खुद मैंडेट को तस्लीम करेंगे तो बाकी लोग भी मैंडेट को करेंगे, और अगर आप खुद इसके खिलाफ साजिश करेंगे और वोट को इज्जत दो वाला मामला जो है वो सिर्फ लफ्ज़ों तक रह जाएगा, तो फिर सूरत हाल ऐसी रहेगी। आई होप कि पाकिस्तान के लिए जो भी हो बेहतर हो बात और अच्छा बहुत खूबसूरत की आपने। यहीं पर हमें हमारी पूरी टीम को इजाज़त दीजिए, हम आपसे फिर दोबारा मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह ने के बान, पाकिस्तान जिंदाबाद।